guys, welcome back to the new video। तो हम आ गए आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेकर। उस वीडियो का टाइटल है ईरानियन सिंगर वेलकम्स पाक लीडरशिप खुश आमदीद सॉन्ग। तो देखते हैं ये वीडियो कैसी होने वाली है। आप लोग भी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। دروازه های تهران باز است از برایت، خاک دیار رستم گل فرش زیر پایت. از مرز آشنایی پیچیده این صدایت، ای میر پاک بازان میخوانم از برایت. از کشور برادر پیک صفا رسیدی، در آسمان وحدت نور خدا دمیدی. خطای تفرقه را با تیغ خود دریدی، در باغ دوستی ها گلهای تازه چیدی. خوش آمدی به تهران ای میر و هم قطارم، توی سپه سالار دیار دوست دارم. برای حفظ این مرز همیشه در کنارم، برادر دلاور امید روزگارم. پیوند ما قطور است با ریشه های یک سو شکوه لاهور، یک سو جلال تهران. ما هر دو هم مسیرم در امتداد طوفان، با هم قدم گذاریم در راه حفظ پیمان. خوش آمدی به تهران ای میر و هم قطارم، توی سپه سالار دیار دوست دارم. برای حفظ این مرز همیشه در کنارم، برادر دلاور امید روزگارم. شعر بلند اقبال در سینه ها نشسته، دشمن ز وحدت ما در وهم خود شکسته. این دست های یاری ما را به هم ببسته، زنجیر کینه توزان از هم شده گسسته. خوش آمدی به تهران ای میر و هم قطارم، توی سپه سالار دیار دوست دارم. برای حفظ این مرز همیشه در کنارم، برادر دلاور امید روزگارم. ای مظهر شجاعت در پهنه نظامی، در قلب هر ایرانی
همیشه در کنارم برادر دلاور امید روزگارم پاینده باد آینه تا گردش زمانه عشق دو خاک پاک است در قلب این ترانه زنده بماند این بی حد و بی کرانه شاهین و باز با هم در اوج آشیانه सो गाइस ये था सॉन्ग और बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आया था इस सॉन्ग के लिए। तो हमें ईरानी लैंग्वेज तो समझ में नहीं आता, शायद ये ईरान के जो कोई सिंगर ने मतलब इसे पढ़ा है गाया है, ठीक है। लेकिन हमें जो इंग्लिश में जो लिखा रहा था कैप्शन आ रहा था वो समझ में आ रहा था। अगर आप लोगों को भी समझ में नहीं आ रहा होगा तो आप लोग वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। और इसमें वीडियो में मतलब मेरे को कुछ ऐसी चीजें समझ में आई जैसे कि इजराइल और इंडिया का दिखाया, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि यार ये कोई धर्म युद्ध है, ये एक सत्य और असत्य की लड़ाई है जो कि बहुत ज्यादा इजराइल ने गलत कर रहा है, ठीक है। बेकसूर लोगों की जान ले रहा है, तो उस चीज के लिए बनाया गया है। तो इसमें ऐसा नहीं है कि इंडियंस लोग गलत चीज को सपोर्ट करते हैं, ऐसा नहीं है। यहाँ के इंडियंस लोग चाहे मुसलमान हो या नॉन मुस्लिम हो, किसी भी धर्म को फॉलो करते हो, ठीक है, लेकिन वो सत्य के साथ रहते हैं। जैसे कि हम भी इंडियंस हैं और इंडियन के नाते जो सत्य है, जो हक बात है, उसके सपोर्ट में रहते हैं। यस और ये सॉन्ग था पाकिस्तान ने जैसे अभी बाजी मारी है, जो भी जंग हो रही थी उसको रुकाने में, तो उसके लिए एक थैंक सॉन्ग था पाकिस्तान के लिए। तो ये बहुत ही अच्छा था। और यस हमें मतलब ईरानी वाली जो लैंग्वेज थी वो नहीं समझ आई थी, लेकिन कैप्शन से चीजें समझ आई और बहुत ही अच्छा सॉन्ग था। और एक शायद ये खुशामदीद का मतलब ये होता है, हम टर्किश ड्रामा देखते थे उसमें वेलकम करने के लिए बोला जाता था खुशामदीद। तो हम सही बोल रहे हैं कि नहीं, ये भी आप लोग बताना। सो ये था वीडियो, आप लोगों को कैसा लगा ये भी आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और अगर आप इस वीडियो पे न्यू हो गए तो इस वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, लव केस।